बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ हाशिम अली इमरानी, प्रोग्राम अक्स तारीख के साथ। नाजरीन कराम, खाना काबा इस्लाम से पहले और इस्लाम के बाद दोनों सूरतों में खाना काबा को बहुत अहमियत दी जाती थी, फजीलत का हामिल था। और बिलखसूस इस्लाम के बाद इसको शायर अल्लाह कहा जाता है कि यानी अल्लाह की निशानियों में से खाना काबा को करार दिया जाता है। खाना काबा जहाँ 4 मरतबा खाना काबा जो है वो ख़राब हुआ और इसको दोबारा तामीर किया गया। पहला जो है खाना काबा जो है जब पहली दफ़ा जब ख़राब हुआ वो 35 आमुल फ़ील में, जब नबी खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 35 बरस के थे, तो उस वक्त मक्का में पहाड़ों से आते हुए पानी की वजह से, उस सैलाब की वजह से ये ख़राब हुआ और उसकी बाज़ दीवारें गिर गई। और दूसरी दफ़ा जब खाना काबा ख़राब हुआ वो क्या है कि 64 हिजरी में यजीद इब्ने माविया इब्ने अबी सुफियान के हुक्म से खाना काबा को ख़राब किया गया। तीसरी दफ़ा खाना काबा जो है 74 हिजरी में हज्जाज इब्ने यूसुफ मलऊन ने मक्का पे हमला करके इस खाना काबा को ख़राब किया। और चौथी दफ़ा उस्मानी हुकूमत के दौर में खाना काबा जो है वो ख़राब हुआ। अब 35 आमुल फ़ील में जो खाना काबा ख़राब हुआ उस वक्त इसकी बाज़ दीवारें गिर गई। उस वक्त तक खाना काबा की छत नहीं हुआ करती थी। अब जब उसकी वो दीवारें सैलाब की वजह से ख़राब हुई तो अब जो कुरैश मक्का थे उन्होंने आपस में मशवरा किया, सरदार इकट्ठे हुए और उसकी तामीर उन्होंने कर दी, दीवारें बन गई। अब उसी ज़माने में क्या होता है कि एक मिस्र की तरफ से जो कश्ती आ रही होती है वो सहल से टकराती है और वो कश्ती ख़राब हो जाती है। कुरैश मक्का जो है ये जाते हैं और उन मिस्रियों से बात करते हैं और वो लकड़ियां जो है वो खरीद लेते हैं कश्ती की, और उसी लकड़ियों से ये खाना काबा की जो है छत तामीर करते हैं। और जब खाना काबा की छत तामीर हो जाती है और खाना काबा की दीवारें बन जाती हैं, तो अब यहाँ पे जो एक अहम एजाज और इफ्तिखार है वो क्या है, हाजिर अस्वद को नस्ब करना। हाजिर अस्वद जो है बहुत अहमियत का हामिल होता है। हर कबीला ये चाहता है कि हाजिर अस्वद को नस्ब करे ताकि ये इफ्तिखार जो है तारीख में उसके नाम से लिखा जाए और वो दूसरे कबाइल पे फख्र कर सके कि हम वो है कि जिन्होंने हाजिर अस्वद को नस्ब किया था। क्यों? क्योंकि हाजिर अस्वद जो है इस्लाम से पहले भी इसकी अहमियत बहुत बयान होती थी और इसकी अहमियत अरब के दरमियान मशहूर थी, क्योंकि ये जन्नत का पत्थर इसे कहा जाता है कि जो जन्नत से आया था। और इसके बारे में जो रिवायात में मिलता है कि ये वो पत्थर है कि जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब जमीन पर आए तो उस वक्त ये पत्थर भी उनके साथ जमीन पर आया। और बाद रिवायात में जो हमें तारीख में मिलता है कि ये जो हजर अस्वद है उस वक्त आते हैं कि जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खाना काबा को तामीर करते हैं। खाना काबा की जब तामीर मुकम्मल हो जाती है तो हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जन्नत से इस पत्थर को ले आते हैं और हजरत इब्राहीम इस पत्थर को नस्ब करते हैं। और तारीख में हमें यह भी मिलता है कि हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम लेके आए तो उस वक्त ये सफेद था और इस तरह के कहते हैं कि दूध से ज्यादा सफेद और सूरज से ज्यादा चमकने वाला था। लेकिन क्योंकि लोगों के गुनाह थे और गुनाहों की वजह से ये स्याह हो गया। और एक दूसरी जो वजह बताई जाती है वो ये कि खाना काबा पे जो ये हजर अस्वद नस्ब था, क्या होता था कि मुशरिकीन मक्का जब उसको छूते थे, उसको लम्स करते थे, उस वजह से ये स्याह पड़ गया और ये अस्वद हो गया। तो बहरहाल हजर अस्वद को बहुत अहमियत दी जाती थी। तो जब हजर अस्वद को नस्ब करने का वक्त आता है तो क्या होता है कि कुरैश के जो सरदार हैं कबाइल के, वो सब यही चाहते हैं कि हम इसको नस्ब करें। हत्ता के 2 कबीले जो तारीख में मिलते हैं, एक अब्दुद्दार और दूसरा कबीला अद्दी, इन्होंने आपस में पैमान बांधा। और पैमान भी कैसा बांधा कि खून के साथ। जिस तरह अरब मुआशरे में पहले पैमान बांधने की एक सूरत ये होती थी कि एक मसलन बर्तन, उसमें खून जो है डाला जाता था और दूसरा कबीला भी अपना खून उसके साथ मिक्स करता था और फिर वो कसम खाते थे कि अब हम आखिर दम तक, क्योंकि हमारी जो आपस में इत्तेहाद है वो खूनी इत्तेहाद बन गया है, तो हम आखिर दम तक हम इस फैसले पर इकट्ठे रहेंगे। तो उन्होंने जो फैसला किया वो ये किया कि हम किसी भी कुरैश के कबीले को हजर अस्वद नस्ब नहीं करने देंगे, बल्कि ये एजाज हम खुद हासिल करेंगे। और जब बाकी कबाइल को ये पता चलता है कि कुरैश के मुतवज्जे होते हैं कि ये हजर अस्वद को नस्ब करने का ये तरीकाकार अपनाया जा रहा है, तो सब जो है वो मुखालफत करते हैं और बिल आखिर ये मुखालफत जो है ये खूनरेजी और जंग में तब्दील होने लगती है। तो वहां उस वक्त एक बुजुर्ग है कि जिसका नाम तारीख में हमें मिलता है अबू
امیہ بن مغیرہ مخزومی، یہ بوڑھا شخص تھا، اس نے ایک مشورہ دیا. مشورہ یہ دیتا ہے کہ جو دروازہ کوہ صفا یا باب بنی شائبہ، جو بھی شخص سب سے پہلے اس دروازے سے داخل ہوگا اس کو اختیار دیں گے کہ وہ اس کا فیصلہ کرے اور کہ حجر اسود کو کون سا قبیلہ نصب کرے گا. تو بالآخر سب نے اس کو قبول کیا کہ یہی ایک رائے حل ہے کہ جو جنگ سے اور آپس میں اختلاف سے ہمیں بچا سکتا ہے. تو سب نے اس مشورے کو قبول کیا. کیا دیکھتے ہیں کہ اس دروازے سے سب اب اس دروازے پہ نگاہیں لگا کے بیٹھے ہیں کہ دیکھیں کون شخص ہے اور وہ کس کے حق میں فیصلہ کرتا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ نبی خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دروازے سے داخل ہوتے ہیں، اور جیسے اس دروازے سے داخل ہوتے ہیں کہ سب قبائل کے جو سردار ہیں وہ خوش ہوتے ہیں، کہتے ہیں دیکھیں محمد امین آ رہا ہے. کہ نبی خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو شخصیت ہے بعثت سے پہلے بھی وہ کیا ہے، مشرکین کے درمیان امین ہونا ہے، امانت دار ہونا ہے، سچا ہونا ہے. جب وہ دیکھتے ہیں کہ نبی خدا آ رہے ہیں تو اس پر وہ مطمئن ہوتے ہیں، اور سب قبیلے اپنی رضایت کا اظہار کرتے ہیں کہ جو بھی نبی خدا جو بھی محمد فیصلہ کرے گا ہم اس کو قبول فرمائیں گے. اب کیا ہوتا ہے کہ نبی خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس کی نزاکت کو دیکھتے ہیں تو نبی خدا حکم دیتے ہیں کہ ایک چادر کو لایا جائے، اور چادر لائی گئی تو نبی خدا حجر اسود کو اس کے اوپر قرار دیتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں کہ ہر قبیلہ جو ہے اس کی چادر کے اطراف اور کونوں کو پکڑ لے، اور سب قبائل اس کو پکڑ لیتے ہیں. تو نبی خدا کہتے ہیں کہ اس کو خانہ کعبہ کے قریب لے جائے. جب خانہ کعبہ کے قریب لے جایا جاتا ہے تو نبی خدا خود حجر اسود کو اٹھاتے ہیں اور اس کے مقام پر نصب کر دیتے ہیں. اب یہ وہ واقعہ ہے، اب یہ وہ داستان ہے کہ جس سے نبی خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اجتماعی شہرت، ایک معاشرتی شہرت جو ہے حجاز، عرب اور اس کے اطراف میں بھی ہو جاتی ہے. کیونکہ جو بھی شخص حجاز میں داخل ہوتا ہے جس کو معلوم ہوتا ہے کہ خانہ کعبہ کو یہ نقصان ہوا تھا اور دوبارہ خانہ کعبہ کو تعمیر کیا گیا، اور پھر وہ سوال کرتا ہے کہ کس نے حجر اسود کو نصب کیا، جب وہ اس داستان سے باخبر ہوتا ہے تو اس وقت نبی خدا کی فہم و فراست اور تدبیر سے بھی آشنا ہوتا ہے. تو اس طریقے سے نبی خدا کو جو مقام ہے اور منزلت ہے اس معاشرے میں وہ بہت پھیل جاتی ہے، اور بہت وسیع طور پر نبی خدا کی عظمت جو ہے وہ لوگ اس سے آشنا ہو جاتے ہیں. اور دوسرا جو اس داستان میں جو ایک مطلب ہے وہ یہ ہے کہ یہ وہ واقعہ ہے کہ جو نبی خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی اس کو بیان کرتے تھے، اور یہ جو حجر اسود کو جو نصب کرنا ہے اس کی جو فضیلت ہے اس کے بارے میں بھی خود بتایا کرتے تھے. اور یہ کہ ایک جو اہم نقطہ ہے کہ خود جو اہل بیت پیغمبر ہے، جو نبی خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت شمار ہوتے تھے، وہ حجر اسود کو نصب کرنا اپنے افتخارات میں سے بتاتے تھے کہ یعنی یہ ہمارا فخر ہے کہ ہمارے جد نے حجر اسود کو نصب کیا تھا. اور یہ فہم و فراست اور یہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ جو تدبیر اور جو معاشرتی ماحول میں جو پیغمبر خدا کی جو حکیمانہ تدابیر تھیں، یہ سبب بنی کہ پھر کیا ہوا کہ جو قریش مکہ جو ہیں وہ آپس میں ان کا جو اختلاف تھا، جو جنگ کی صورت اختیار کر گیا تھا، وہ صلح اور آپس میں پیار محبت کی میں تبدیل ہو گیا. انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ کی زحمت تمام کرتا ہوں. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عکس، سچائیوں اور حقائق کا عکس.